बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। प्रोग्राम इख्तलाफी नोट के साथ मैं हूँ उम्मे रुबाब ज़ैन। नाज़रीन, आईनी और सियासी बहरान का हल तलाश करने के बजाय हीले बहाने तराशे जा रहे हैं। मालूम नहीं कि इलेक्शन की तारीख कौन देगा, सदर मुमलिकत देंगे, गवर्नर्स देंगे या फिर इलेक्शन कमीशन देगा, क्योंकि सभी जिम्मेदारी एक दूसरे पर डाल रहे हैं। लेकिन इस वक्त जो जिम्मेदारी का मुजाहिरा कर रहा है वो है सदर मुमलिकत का ओहदा। आरिफ अलवी साहब ने 2 दफ़ा चीफ इलेक्शन कमिश्नर को ख़त लिखा और मुशावरत के लिए बुलाया। दूसरी जानिब से जवाबी ख़त गया और मुशावरत से माजरत कर ली गई। कहा कि चूँकि इनका आइनी इख्तियार नहीं है, ये इख्तियार गवर्नर्स के पास है, इलेक्शन की तारीख गवर्नर्स नहीं देनी है। और ये बात भी की गई कि ये मामला इस वक्त अदालत में भी मौजूद है। बहरहाल असद उमर भी सदर मुमलिकत आरिफ अलवी से कह रहे हैं कि जनाब आप इलेक्शन की तारीख दे दें, देख लेंगे पार्लियामेंट में क्या होगा, सुप्रीम कोर्ट में। और शेख रशीद साहब भी सदर मुमलिकत आरिफ अलवी से कह रहे हैं कि या तो आप इलेक्शन की तारीख दे दें या फिर इस्तीफ़ा दे दें। लेकिन क्या सदर मुमलिकत का तारीख का ऐलान करना आईनी इख्तियार है या नहीं, इस पर भी हम बात करेंगे। दूसरी तरफ अगर बात करें हुकूमत की, हुकूमती एंड पर ये जो हीले बहाने तराशे जा रहे हैं और कोशिश की जा रही है कि इलेक्शन को किसी तरह से डिले किया जाए, इसके पीछे हुकूमती मकसद है क्या? राना सनाउल्लाह साहब क्या कह रहे हैं, ये आपको दिखाते हैं। तो जान लिया आपने हुकूमत के इरादे। वो तो चाहते हैं कि जनाब इलेक्शंस जो हैं वो इकट्ठे होने चाहिए। तो फिर किस तरह से इलेक्शंस होंगे और कौन तारीख देगा, इस पर हम बात करेंगे। अवामी मुस्लिम लीग के सरबराह शेख रशीद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। शेख रशीद साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर, ये जो आप मुतालबा कर रहे हैं सदर मुमलिकत से कि आप इलेक्शन की तारीख दे दें, नहीं तो आप इस्तीफ़ा दे दें, क्या सदर मुमलिकत के पास ये इख्तियार है आइन के मुताबिक कि अगर गवर्नर्स और इलेक्शन कमीशन इससे इनकारी होते हैं तो वो इलेक्शन की तारीख दे दें? बिल्कुल 110% उनके पास इख्तियार है। अच्छा। और अगर किसी को उनके इख्तियार पर एतराज़ है तो वो जाए सुप्रीम कोर्ट में, फिर सुप्रीम कोर्ट फैसला करेगी। बिल आखिर ये फैसला कहीं तो होना है ना। गवर्नर कहे कि मेरे पास इख्तियार नहीं है, इलेक्शन कमीशन कहे कि मेरे पास इख्तियार नहीं है, वो मेरे पास कहे कि पैसे नहीं है, मेरे पास सिक्योरिटी नहीं है, मुल्क का वजीर दफा कहे कि मुल्क डिफॉल्ट हो चुका है, तो फिर मुल्क को किसी को तो देना ना। जो एक ज़हनी मरीज है वो कह, शेख साहब ये बताइए जी हुक्म जी शेख साहब ये बताइए कि आपने जिस तरह कहा कि इलेक्शन इस वक्त बज़ाहिरन पीटीआई की और इलेक्शन कमीशन की जो सिचुएशन है, आपस में जो हालात हैं वो तो ज़बान ज़दो आम है। आपकी जो डिमांड है आपकी और पीटीआई की कि इलेक्शन अभी करवा दिए जाएं, अगर ये डिमांड फ़ौरन मान ली जाए तो क्या आप इसी इलेक्शन कमीशन के नीचे वैसे इलेक्शन करवाने को तैयार हैं? क्योंकि पहले तो शायद ये डिमांड थी कि पहले इलेक्शन कमीशन भी चेंज हो और उसके बाद हो ना। वो इलेक्शन कमीशन डेट दे दें, इन्होंने देख लिया है। इलेक्शन कमीशन क्या करेगा? वोटें डालेगा। इनके डिब्बे खाली होंगे, इनके पोलिंग स्टेशन खाली होंगे। ये ज़हनी मरीज हो चुके हैं और ये इलेक्शन से फरारी हैं। तो मुल्क को तो डूबने नहीं देना ना जी, मुल्क को तो बचाना है। और ये फैसला होने जा रहा है और मुझे पूरी उम्मीद है कि सुबह इलेक्शन सदर जो है इलेक्शन की डेट देंगे। सही। अच्छा शेख रशीद साहब, शेख साहब आपके होम ग्राउंड पे आज जो दे मैच देंगे हुआ है ऐसा आपको लगता है, लेकिन एक और मामला जो है तहरीक इंसाफ ने इलेक्शन की ही तारीख लेने के लिए शुरू कर रखा है, जेल भरो तहरीक का। तो सर, इस तहरीक का हिस्सा, जाहिर है आप हुकूमत के इत्तेहादी हैं और आप भी इस तहरीक का हिस्सा ही हैं। तो शेख रशीद साहब, अभी आप वापस आए हैं तो फिर क्या दोबारा जाने के लिए तैयार हैं रज़ाकाराना तौर पर? बिल्कुल तैयार हूँ। मैंने इमरान खान को कहा सबसे पहले मेरा नाम रखो, मेरा दिल लगा हुआ है वहाँ, यादों की बारात है वहाँ पे। और ये फैसला करना कि किस दिन किसने आगे जाना है, मैंने तो उनको कहा कि लाहौर में 22 को अगर आप चाहें तो मैं सबसे पहले गिरफ्तारी देने के लिए तैयार हूँ। गिरफ्तारी देने से क्या होता है जी, सिर्फ ये है कि ये शेख साहब आपके होम ग्राउंड पे आज जो नून लीग ने इकट्ठ किया था और आज जो उनका जलसा हुआ है, राना सनाउल्लाह साहब जो आपको एड्रेस कर रहे थे, इसको किस तरह से देखते हैं? एक नाकाम, सारा चकवाल, सारा टैक्सला, सारा पीटी डिवीजन, सारा मरी, और वहाँ ज़हनी मरीजों की तकरीरें, मलक कयूम के बयानात वो भूले बैठे हैं। और वो नवाज शरीफ को बुलाए ना जी, क्या इंतजार है? कितनी बड़ी बीमारी है, किस चीज का इंतजार है उन्हें, किस हाल में उनको लाना चाहते हैं ये पाकिस्तान? शेख साहब ये फरमाइएगा कि अगर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान इंतखाबात नहीं करवाता या कोई तारीख कहीं से तय नहीं हो पाती तो फिर
کیا لاہ عمل ہوگا؟ جیل بھرو تحریک بھی اگر شروع کر دی جائے، گرفتاریاں شروع ہو جائیں گی، تو کب تک آپ الیکشن ہوتا دیکھ رہے ہیں؟ یہ معاملہ کہاں رکے گا؟ یہ تو انتشار کی طرف نہیں چلا جائے گا سارا معاملہ بھی؟ ملک آ گئی انتشار میں، لوگوں کے پاس قبر کے پیسے نہیں ہیں، کفن کے پیسے نہیں ہیں، تجدید و تکفین کے پیسے نہیں ہیں، اسکول کے پیسے نہیں ہیں، پھر لوگ ایک دوسرے کے گھروں کو لوٹیں گے، ایک دوسروں کی دکانوں کو لوٹیں گے. اور میں 30 اپریل سے پہلے یہ حالات ٹھیک ہوتے دیکھ رہا ہوں. اس میں فیصلہ کرنا ہوگا، اور کوئی بری خبر بھی ہو سکتی ہے، اور بری خبر اس شکل میں ہو سکتی ہے کہ ملک جو ہے وہ ایک نئی سمت پہ نکل پڑے. کیونکہ کوئی بھی حالات جو ہیں وہ، میری زندگی میں تو پہلا واقعہ کہ جس جیل سے میں آیا ہوں وہاں جیل میں لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں، ورنہ لوگ جیل میں کہتے ہیں چلو کھانا مفت ہے، بجلی ٹائم پہ ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے. اگر جیل جیسی لوگوں میں لوگ شیخ صاحب یہ بتائیے، جی شیخ صاحب یہ بتائیے کہ آپ کا ابھی سے نہیں بلکہ جب سے آپ کی سیاست سے وابستگی ہے تب سے آپ کی جو سیاسی پریڈکشنز ہیں ان کو بڑی غور سے سنا جاتا ہے پاکستان کے اندر، کیونکہ آپ کچھ ایسی چھپی باتیں بھی جانتے ہیں جو دیگر پولیٹیشنز یوزلی نہیں جانتے. آپ نے بھی 30 اپریل تک کی بات کی، آپ یہ الیکشن ہوتے دیکھ رہے ہیں یا ڈیٹ اناؤنس ہوتے دیکھ رہے ہیں 30 اپریل سے پہلے؟ کچھ بات بجٹ کے مسئلوں کی بھی چل رہی تھی، کچھ ہماری ریاست کی ویسے بھی مجبوریاں ہیں، لمیٹیشنز ہیں فائنینشیل. آپ کی کیا پریڈکشن ہے اگلے 3-4 مہینے کے بارے میں؟ میں نے تو 3 مہینے کی احتیاطاً دی ہے. میں صبح سے ہونے والی تحریک کا ہفتہ بھی بہت اہم سمجھتا ہوں. آج سنڈے ہے، اگلے سنڈے تک بھی بہت سارے راستے متعین ہو جائیں گے جی. اور سپریم کورٹ بھی جو ہے وہ اس کی بھی ذمہ داری ہے کندھوں پر اس ملک کی، اور اس کو نشانہ بنایا جا رہا ہے. دیکھیں نا، اگر آپ ایک پاکستان کے عسکری اداروں کا امیج تباہ و برباد کرنے پہ کے بعض طاقتیں تلی ہوں اور اس کے بعد عدلیہ کا نمبر ہو تو پیچھے رہ کون جائے گا؟ پیچھے گنگو تیلی رہ جائیں گے، اور وہ رہ جائیں گے کہ جو ایون فیلڈ میں مزے کر رہے ہیں اور یہاں آ کے وہ خواب دیکھ رہے ہیں حکمرانی کے، اور یہ ذہنی مریضہ کہہ رہی ہے کہ یہ میری حکومت ہی نہیں ہے. پھر جرت کریں اور بتائیں کہ یہ کس کی حکومت ہے اور اس حکومت کو کون لایا. شیخ صاحب یہ جرت ہونی چاہیے. آپ نے پریس کانفرنس میں یہ بات کہی ہے کہ اگر عمران خان صاحب دوبارہ اقتدار میں آتے ہیں تو میں ان کے ساتھ ہوں گا یا نہیں یہ الگ بات ہے، لیکن میں فی الحال ابھی ان کو سپورٹ کرتا ہوں. اس سے کیا آپ کہنا چاہ رہے ہیں؟ دیکھیں، یہ میں نے کل اس کو کہا ہے کہ میں اس جدوجہد کے وقت جو ہے وہ، میں تو پہلے ہی تقریباً سیاست سے 16 وزارتیں کر چکا ہوں. اب ساری زندگی میں نے سیاست تو نہیں کرنی جی. اور میں نے ان کو کہا کہ جب تک آپ کی یہ جنگ ہے میں آپ کے ساتھ ہوں. یہ حالات بڑے آسان نہیں ہیں. میں اس جنگ کا کچھ بھی نتیجہ ہوتے دیکھ رہا ہوں، اور 30 اپریل تک کوئی بڑا واقعہ بھی ہو سکتا ہے، اور اس میں عمران خان کی جان کو بھی خطرہ ہے، اور میں سپریم کورٹ کو اہم فیصلہ کرتے ہوئے دیکھ رہا ہوں. اچھا شیخ رشید صاحب، آپ نے کہا کہ آپ سابق وزیر اعظم عمران خان کے ساتھ ہیں. اس وقت جو تحریک انصاف فیصلے لے رہی ہے، سعد رسول صاحب مجھے بات کرنے دیجیے پھر آپ بھی سوال کر لیجئے گا. اس وقت تحریک انصاف جو فیصلے لے رہی ہے، چاہے وہ قومی اسمبلی سے استعفے ہوں، پھر استعفوں کی واپسی ہو، پھر اسمبلیوں کی تحلیل ہو، پھر چاہنا کہ الیکشن ہو جائیں، اس دوران بہت سے تحریک انصاف نے یو ٹرن بھی لیے، جس پر تحریک انصاف اور عمران خان صاحب کی حکمت عملی پر تنقید بھی کی جاتی رہی ان کے ناقدین کی جانب سے. چونکہ آپ ان کے ساتھی ہیں اور ان کے ہر مشوروں میں بھی اور شامل ہوتے ہیں، انہیں سپورٹ بھی کرتے ہیں، آپ سمجھتے ہیں کہ اب تک عمران خان صاحب نے جو سیاسی حکمت عملی اپنائی وہ بہترین تھی، یا پھر اگر اس سے کچھ مختلف ہوتا تو نتائج آج کچھ اور ہوتے؟ دیکھیں کیا ہوتا ہے جی، لوگ یہ جتنے لوگ گالیاں دے رہے ہیں نون کو، یہ سارے ان کو بھی گالیاں دیتے، کیونکہ حکومت میں تو یہ بھی ہوتے نا 60% حکومت ان کے پاس ہوتی جی. تو یہ کیسے بچتے کے پی کے میں، اور 80% 82% حکومت ان کے پاس ہوتی. لوگ اندھے تو نہیں ہے نا. سو اس وقت سارا بوجھ جو ہے وہ ذہنی مریضوں کے کندھوں پہ ہے جو کہتے ہیں ہماری حکومت نہیں ہے، اور جس کے وزیر دفاع نے کل ایک ایسا بیان دیا ہے جس سے پاکستان کی بنیادیں ہل گئی ہیں. یہ بیان کسی للو پھلو نے یا کسی ہوائی فائر نے نہیں کیا، اس ملک کے وزیر دفاع نے کیا، جس کے قبضے میں، جس کے انڈر کمان سارے پاکستان کے عسکری ادارے ہیں. اس نے کہا کہ ملک ڈیفالٹ ہو چکا ہے، اور یہ ڈیفالٹ کرنے میں اسٹیبلشمنٹ کا بھی حالت ہے. تو میں اس کے بارے میں کیا اس وقت اس ہفتے کا سب سے اہم سوال یہ ہے
کہ اس ملک کی سب سے اہم وزارت کا وزیر یہ کہتا ہے کہ ملک ڈیفالٹ ہو چکا ہے, جی اور احسن اقبال صاحب کہتا ہے جو یہ کہے کہ ڈیفالٹ ہو چکا ہے وہ غدار ہے. مریم کہتی ہے مجھے پتہ نہیں کس کی حکومت ہے, میری تو حکومت نہیں ہے. تو اس فضائی اور خلائی اور ہوائی اور سارے مسئلوں میں قوم کو کس چیز کی سزا مل رہی ہے نا؟ قوم نے اگر فیصلہ اپنے ہاتھ میں لے لیا تو پھر تو کچھ اور نتیجہ ہوگا. صحیح. سعد رسول صاحب آپ سوال کرنا چاہ رہے ہیں. جی بہت شکریہ رباب آپ کا مجھے وقت دینے کا. شیخ صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ کے خیال میں یہ جو کچھ دیگر قیاس آرائیاں چل رہی ہیں کہ یہ معاملہ جمہوریت کو ڈی ریل کرنے کی طرف بھی جا سکتا ہے, آپ کے خیال میں اس میں بھی کوئی حقیقت ہے یا اس طرح کے آپ خدشات بھی دیکھ رہے ہیں اپنے سیاسی فہم میں؟ میں اس کو بعیدس قیاس نہیں دیکھ رہا. ایوری تھنگ از پاسبل, ایوری تھنگ از پاسبل. اور میں نے جب یہ کہا کہ یہ ہفتہ بھی اہم ہے تو اس ہفتے میں 22 تاریخ بھی اہم ہے, 23 تاریخ بھی اہم ہے, 24 تاریخ بھی اہم ہے, 30 اپریل تو میں نے ایک لمبا ٹارگٹ دیا ہے. اس ہفتے میں بھی بہت سارے فیصلے ہو سکتے ہیں. صحیح. تو عمران خان صاحب کی گرفتاری ہوتے ہوئے بھی آپ دیکھ رہے ہیں اس ہفتے میں اس کو, ان کی خواہش تو ہے کہ یہ نااہل ہو جائے تو پھر الیکشن کیا ہوں گے جی, پھر یہ کیا کہ یہ دمال ڈالیں گے. ان کو اور برا ان کا وقت ہے. جو کام یہ کر رہے ہیں, جو قدم یہ اٹھا رہے ہیں, ان کے گلے پڑ رہا ہے اور اس کی الٹی سیدھی ہو رہی ہے, ان کی سیدھی الٹی ہو رہی ہے. تو شیخ صاحب آپ فرما رہے ہیں کہ سارا معاملہ نون لیگ ہے, جبکہ پی ڈی ایم جماعتوں میں 13 جماعتیں شامل ہیں, جس میں زرداری صاحب بھی ہیں, بلاول بھٹو زرداری صاحب بھی ہیں, جن سے آپ بہت جو ہے وہ لگاؤ بھی رکھتے ہیں, پیار کرتے ہیں. تو یہ معاملہ تو ان کے نام کیوں نہیں آپ سامنے لیتے, کیونکہ 13 جماعتیں شامل ہیں. اگر آپ مجھے 13 جماعتوں کے نام بتا دینا تو میں ایک سفر کر رہا ہوں, میرا سفر اور آسان ہو جائے گا. یہ گینگ آف 5 ہے, فضل الرحمان ہے, نواز شہباز ہے, شہل شریف ہیں اور آصف زرداری ہے. باقی کون ہے؟ کیا پتی کا شوربہ. صحیح. بہت شکریہ. عوامی مسلم لیگ کے سربراہ شیخ رشید احمد صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور آنے والے وقت میں کچھ بڑے واقعات ہوتے ہوئے بھی وہ دیکھ رہے ہیں اور ان کی نظر میں حکومت جو ہے خود ہی اپنی ناکامی کی ذمہ دار ہے. سعد رسول صاحب آپ کی جانب آئیں گے. آئینی سوال لے کر جو ہم نے شیخ رشید صاحب سے بھی کیا, وہ کہتے ہیں کہ 110% یہ صدر مملکت کا اختیار ہے کہ وہ الیکشن کی تاریخ دے سکتے ہیں. اسد عمر بھی یہی مشورہ دے رہے ہیں صدر مملکت کو. اب جب آئینی ادارہ الیکشن کمیشن اور گورنرز جن کے بارے میں کہا جا رہا تھا کہ انہوں نے الیکشن کی تاریخ دینی ہے وہ سب انکاری ہیں, تو یہ بال اب صدر مملکت کی کورٹ میں ہی ہے, انہیں ہی اب الیکشن کی تاریخ کا اعلان کرنا ہے, کیونکہ جنہیں مشاورت کے لیے بلایا وہ بھی آنے کو تیار نہیں. دیکھیے سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جتنے بھی اداروں کا آپ نے نام لیا, جتنے بھی آئینی عہدیداروں کا آپ نے نام لیا, گورنر, دونوں صوبوں کے الیکشن کمیشن کے چیف الیکشن کمشنر اور صدر پاکستان, یہ تمام ادارے, آئین یہ ایزیوم کرتا ہے, ہمارا آئین کے اندر یہ ایزمپشن ہے کہ یہ تمام ادارے انڈیپینڈنٹ ہوں گے, کہ صدر جو ہے وہ ایک وفاق کا ریپرزنٹیٹیو ہے, فیڈریشن کا ریپرزنٹیٹیو ہے, کہ گورنرز جو ہیں وہ ان کے اپوائنٹیز ہیں, کسی پولیٹیکل پارٹی کا ساتھ نہیں دیں گے بلکہ وہ وفاق کی ریپرزنٹیشن کریں گے صوبے کے اندر, کہ چیف الیکشن کمشنر جو ہیں وہ کسی گھر پہ رات کو جا کے کسی کہیں رائے ونڈ میں ادھر ادھر کہیں پہ ملاقاتیں یا ڈائریکشنز نہیں لے رہے ہوں گے, یا کم از کم ان پہ ایلیگیشنز نہیں لگ رہی ہوں گی تمام عوام کی طرف سے. چیف الیکشن کمشنر کے اوپر سب کو اعتبار ہوگا کہ ہاں اگر اس شخص کی سربراہی میں الیکشنز ہوئے ہیں تو ہم سب کہتے ہیں کہ یہ واقعی انڈیپینڈنٹ ہے. آئین کا یہ پرائمری ایزمپشن ہے. آئین کا نہیں خیال تھا کہ راجہ صاحب جو ہیں وہ چیف الیکشن کمشنر ہوں گے اور گورنر جو ہیں وہ اپنے پولیٹیکل لیڈرشپ کی, بے شک وہ ملک سے باہر بھی ہو, وہاں سے ڈائریکشن لے رہے ہوں گے, اور صدر صاحب جو ہیں وہ جا رہے ہوں گے لاہور ڈائریکشنز لینے کے لیے. یہ آئین کا مقصد نہیں تھا, کیونکہ آئین کی ایزمپشن ہے کہ یہ تمام عہدیداران ایک انڈیپینڈنٹ کام کریں گے. اس وجہ سے آئین نے ان میں سے بہت سے لوگوں کو اس طرح کی رسپانسبلٹی دی کہ آپ تاریخ الیکشن کی بتائیں گے, آپ الیکشن کا انعقاد کریں گے, آپ الیکشن کی تمام کارروائیاں کریں گے. انڈیپینڈنٹ لوگوں کو دی گئیں.
لیکن جہاں پہ ہماری سیاست سے کو جا چکی ہے اس بات کو تو ایسے آئین کانٹمپلیٹ نہیں کرتا، یا کم از کم آئین کی ازمپشن یہ نہیں ہے کہ اگر تمام لوگ سیاسی پولیٹیکل ایشوز کے اوپر ڈیوائیڈ ہو گئے تو ریاست کے امور کیسے چلیں گے۔ ایسی سچویشن میں آپ کو یاد ہوگا کہ لاہور ہائی کورٹ نے جب گورنر پنجاب نے عمر سرفراز چیمہ صاحب نے اوتھ لینے سے انکار کر دیا تو لاہور ہائی کورٹ نے اسپیکر نیشنل اسمبلی جب اسپیکر پروونشل اسمبلی نے اوتھ لینے سے انکار کر دیا تو لاہور ہائی کورٹ نے اسپیکر نیشنل اسمبلی کو ڈائریکٹ کیا کہ وہ اوتھ لے لیں چیف منسٹر سے، حمزہ شہباز صاحب سے۔ ایسی سچویشن کے اندر جہاں پہ عدالت کا ایک اس طرح کا فیصلہ موجود ہو، اگر کوئی اور حل نہ نکلے اور عدالت اور پی ٹی آئی عدالت چلی جائے تو وہ اسی عدالت کو اسی فیصلے کی نظیر دیتے ہوئے، حمزہ شہباز صاحب کے فیصلے کی نظیر دیتے ہوئے کہ اگر صوبے کا ریپرزینٹیٹو کام نہ کر رہا ہو تو آپ وفاق سے رجوع کر سکتے ہیں، اس نظیر کو دیتے ہوئے بالکل پریزیڈنٹ کو عدالت یہ پاور دے سکتی ہے۔ ٹھیک ہے، عدیل بڑائی صاحب آپ کی جانب آئیں گے، کوئکلی آنسر کیجئے گا۔ یہ حکومت جو بیانات دے رہی ہے، حکومت کی جو خواہش ہے، کیا کہیں نہ کہیں جو ہے حکومتی پریشر پڑ رہا ہے اداروں پر، گورننس پر؟ یہی وجہ ہے کہ سبھی اس معاملے سے خود کو پیچھے ہٹاتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں اور کہا جا رہا ہے کہ جناب ہماری ذمہ داری نہیں ہے، یہ ہماری ذمہ داری نہیں ہے۔ بالآخر صدر مملکت نے تو یہ سٹیپ لے ہی لینا ہے۔ یہ جو ہرڈلز کریٹ کی جا رہی ہیں حکومت کی جانب سے، اس کا مقصد کیا ہو سکتا ہے؟ دیکھیں یہ معاملہ اب یہ آئین کی شکوں کی تشریح سے آگے بڑھ چکا ہے۔ یہ معاملہ آئین کا نہیں، آئین تو تب ہے نا پاکستان ہے، تو اب یہ معاملہ پاکستان کا معاملہ بن گیا ہے۔ جو لوگ یہ کہہ رہے ہیں نا کہ جی 90 دن میں الیکشن کرانا اس لیے ضروری ہے، ملک کے لیے بہت ضروری ہے، اس وقت جو ٹاکسک انوائرمنٹ بن چکا ہے، اس وقت جو زہریلا ماحول بن چکا ہے، اس ماحول میں آپ الیکشن میں چلے بھی جائیں، میں سمجھتا ہوں یہ زیادہ خوفناک صورتحال بن جائے گی۔ خدا نہ خواستہ کہیں خون خرابہ نہ ہو جائے۔ پہلے رولز آف دی گیم طے کرنے ہوں گے، بیٹھ کے معاملات طے کرنے ہوں گے۔ یعنی ایک جماعت کہہ رہی ہے جی اسے الیکشن کمیشن پہ اعتماد نہیں ہے، ایک جماعت کو اپنا سی سی پی او چاہیے، دوسری جماعت کو اپنا سی سی پی او چاہیے، سب یہ دونوں سی سی پی اوز کے کیسز لے کر سامنے آ گئے۔ یہ اپنی اپنی مرضی کے جو فیصلے چاہتے ہیں، یعنی اپنی مرضی کا فیصلہ آ جائے تو عدالت ٹھیک ہے، نہ آئے تو عدالتوں کو سکینڈلائز کرنا شروع کر دیا گیا ہے۔ اس انوائرمنٹ میں الیکشن کرا کے آپ کیا کریں گے؟ اور جب وفاق کے اندر جو پی ڈی ایم کی حکومت بیٹھی ہوگی، نگران سیٹ اپ نہیں ہوگا، پنجاب میں اور کے پی میں الیکشن ہو جاتے ہیں، تو کیا عمران خان صاحب اس کے نتائج مانیں گے؟ اس بات کی کیا گارنٹی ہے؟ اب یہ معاملات، یہ 90 روز کی کہانی جو روز سنائی جا رہی ہے نا جی فلاں کے پاس اختیار ہے، فلاں کے پاس اختیار ہے، اس سے پہلے کسی بڑے کو اس میں پڑھنا چاہیے اور رولز آف دی گیم طے ہونے چاہیے، ادروائز خدا نہ خواستہ ملک کو نقصان ہو جائے گا۔ کون بڑا پڑے؟ اور کوئی صدر بھی مملکت سیاسی عارف جماعت، علوی تو پڑ گئے اس میں، عدیل بڑائی صاحب سب سے بڑے تو وہی ہیں، وہ تو پڑ گئے، الیکشن کمیشن تو ان کے ساتھ مشاورت دیکھیں کرنے صدر کو بھی مملکت تیار بھی، نہیں۔ اب دیکھیں صدر مملکت نے جو خط لکھا ہے الیکشن کمیشن کو، 2 خط لکھ دیے، الیکشن کمیشن نے بھی جواب دے دیا۔ الیکشن کمیشن کہہ رہا ہے یہ آپ کا کام ہی نہیں ہے۔ اچھا آئین میں تو واقعی یہ لکھا ہوا ہے کہ یہ صدر کا کام نہیں ہے صوبائی اسمبلیوں کی تاریخ دینا۔ صدر صاحب جو ہیں الیکشن ایکٹ کی ایک شک کا جو ہے سہارا لے رہے ہیں۔ اب کل صدر مملکت اگر تاریخ کا اعلان کر دیتے ہیں، ایک نیا کرائسس پیدا ہو جائے گا۔ معاملات عدالتوں میں الگ چل رہے ہیں، الیکشن کمیشن میں الگ چل رہے ہیں، ایوان صدر میں الگ چل رہے ہیں، گورنر ہاؤس میں الگ چل رہے ہیں، یہ تو اور زیادہ کمپلیکیٹڈ کر رہے ہیں۔ صدر مملکت جو ہے وہ زمان پارک جا رہے ہیں، مل رہے ہیں اور آ کر وہ ٹھیک ہے، آپ کا جواب مکمل ہو گیا۔ سب لوگ اپنی سیاست بچا رہے ہیں۔ یہ ریاست کا سوچنا ہوگا، ملک کا سوچنا ہوگا، ملک کا کوئی نہیں سوچ رہا۔ سب اپنا اپنا آئین، اپریل سے لے کر اب تک تو سب کا اپنا اپنا آئین ہے، سب کا اپنا اپنا قانون ہے، سب کے اپنے مجھے اپنے اجازت ادارے ہیں۔ دیجیے، مجھے حسن کا جواب بھی لینا ہے، آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ صرف ایک جملہ حسن کی بات سے پہلے کہ افسوس اس بات پہ نہیں ہے، ہمارے اس آئین کے سٹرکچر میں افسوس اس بات پہ نہیں ہے کہ الیکشن نہیں ہوا یا ایک فیز میں ہوگا یا 2 میں ہوگا، یا معاملات عدالتوں میں کیوں ہیں، معاملات عدالتوں میں جانے چاہیے۔ افسوس اس بات پہ ہے کہ 70 سال کی 75 سال کے بعد، آئین کے 50 سال ہونے کے بعد بھی عدالتوں میں اور ریاست میں اور سیاست میں سوال یہ نہیں ہے کہ الیکشن ہونے چاہیے نہیں ہونے چاہیے، سوال یہ ہے کہ الیکشن کی تاریخ کون دے گا۔ بالکل ابھی ہم اس بات کا تعین نہیں کر سکے اپنے آئین میں
کہ یہ इलेक्शन की तारीख देगा कौन, इलेक्शन में क्या होगा, ये तो बात ही बहुत दूर की है। बिल्कुल इस बिल्कुल, एक चीज पे मौमा पूरी बना दिया रियासत इलेक्शन की इन्वॉल्व है, तारीख को। अदालतें इन्वॉल्व ये हैं, कानून ये और कौन आइन देगा में तारीख? फिर ये जी। कानून साजों ने, आइन साजों ने, जाहिर है उस वक्त इतनी परफेक्शन तो ठीक है। इसमें नहीं लाई जा सकती, लेकिन इसको फिर वो मोम की नाक बना दिया, हर कोई अपनी मर्जी के मुताबिक इसको मोड़ लेता है। ठीक है, इलेक्शन और की उसमें तारीख हुकूमत भी इस वक्त शामिल इशू है ना। नहीं है, इस अदील वक्त वड़ाई इशू ये है साहब, कि इस मुझे toxic इजाजत दें environment को हसन कैसे के ठीक पास करना है। जाने की। हसन, इस वक्त जो बज़ाहिर एक बड़ा फरीक जो नजर आ रहा है, बज़ाहिर जो नजर आ रहा है, जो इसमें हर्डल क्रिएट कर रहा है, वो है हुकूमत, और हुकूमती बयानात भी कुछ इसी तरीके के सामने आ रहे हैं। गवर्नर जाहिर है उन्हीं के मातहत हैं, तो सबसे बड़ी भारी जिम्मेदारी तो हुकूमत पर ही आयद होती है, बाकी जमातें तो पीछे रह गई, अपोजिशन तो पीछे रह गई। देखिए, मैं ये समझता हूँ कि हुकूमत और पीडीएम की तमाम चालाकियाँ, दो नंबरियाँ और साजिशें जो उन्होंने प्लान कर रखी थी, जो मनसूबा बंदियाँ तैयार कर रखी थी, वो सारी नाकाम होती दिखाई दे रही हैं। वो जो समझ रहे थे कि इमरान खान को हम फलां केस बना के गद्दारी के खिलाफ, गद्दारी का मुकदमा बना के गिरफ्तार कर लेंगे, उनके खिलाफ फलां तोशाखाना केस आ जाएगा, उनके खिलाफ फलां जो है वो महाज खड़ा कर दिया जाएगा, मरियम नवाज शरीफ पाकिस्तान आएंगी तो एक बहुत बड़ा हजूम उनको सपोर्ट करेगा, नून लीग नीचे से दोबारा जो है वो मैदान में आ जाएगी, पता नहीं हम क्या कर लेंगे। बदकिस्मती से तमाम सियासतदानों ने इस वक्त जो हुकूमत में है, खास तौर पे आइन, कानून और मुल्क का तमाशा बना दिया है। हमें आइन की बालादस्ती पर यकीन रखना चाहिए। अब ये जिसका बात कर रहे हैं कि तारीख फलाने देनी है, फलाने नहीं देनी, एक खिचड़ी बना दी गई है। और गवर्नर पंजाब साहब जब सोमवार को यहाँ पे इजलास बुलाया था, तो किस तरह वहां से हेलीकॉप्टर से मुल्तान से यहाँ पर हंगामी तौर पर आए कि आज मैं तारीख का ऐलान करूंगा, और पहले तयशुदा था कि तारीख का ऐलान नहीं करना। चंद थोड़ी सी मीटिंग हुई, चाय पी वगैरह, बिस्किट वगैरह खाए और निकल गए कि जनाब आइन नहीं हमें इजाजत देता। तो फिर किसको आइन इजाजत देता है? जब सदर मुमलकत ने अपने इख्तियारात का इस्तेमाल करते हुए मुदाखलत की और ये कहा कि आइन की बालादस्ती पर यकीन रखना चाहिए, आइन के मुताबिक है आपको 90 रोज के अंदर इलेक्शन कराना है, तो देखें इस वक्त इलेक्शन कमीशन और पाकिस्तान खुद जो है वो फंसता चला जा रहा है, अपने लिए मुश्किलात जो है वो इजाफा करता चला जा रहा है। मैं काफी देर से जो है वो काफी रोज से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जो चाल है उसको नोट कर रहा हूं कि वो कौन सी चाल चलता है। वो वही चाल चलते हैं जो हुकूमत चाहती है। उनको तो बिल्कुल जो है वो आजादाना फैसले लेने हैं, उनको तो गैर जानिबदार रहना है, उनको तो किसी वन साइडेड नहीं होना। कोड ऑफ कंडक्ट यही है। जब आप कोड ऑफ कंडक्ट के तहत अपने जो है वो आप फैसला नहीं कर पाते, आपका काम था आप बताएं, आप तमाम स्टेक होल्डर को दावत दें, तमाम स्टेक होल्डर्स आए, बैठे और मामला तय करें और इलेक्शन की तारीख फाइनल करें। ठीक है हसन, ठीक हो गया। बहरहाल इलेक्शन कमीशन एक आजाद और खुद मुख्तार इदारा है। इलेक्शन कमीशन खुद ये बात भी कर रहा है और कह रहा है कि वो किसी के ताबे नहीं है। इसके साथ ही ब्रेक की जाने बढ़े, वापस आएंगे, हम मजीद बात करेंगे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। रोज़ बरोज़ बढ़ती महंगाई से सभी परेशान हैं। आवाम का जीना दूभर हो गया है। 2 वक्त की रोटी खाना आवाम के लिए मुश्किल हो गया है, उस रोटी को कमाना आवाम के लिए मुश्किल हो गया। और आवाम की इस तकलीफ़ का एहसास जो है वो सायरा बानो को भी है। कौमी असम्बली के इजलास के दौरान उन्होंने महंगाई पर हुकूमत को खूब आड़े हाथों लिया। हसन, अवाम की क्या बात करें, अब तो सभी की ज़बान पर यही बात है कि अवाम का गुजारा कैसे होगा, गरीब क्या करेगा। देखें, भूख अफलास फाका कशी का मंजर है, बच्चे जो हैं वो बिलबला रहे हैं, लेकिन हुकूमत टस से मस नहीं होती। मैं सिर्फ आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि क्या सिचुएशन है। एक गरीब बंदा अगर वो अपने घर का बजट बनाए तो वो उसके लिए क्या क्या चीज़ें ज़रूरी हैं। अगर देखें तो मैं फूड बास्केट जो है वो आपके सामने रख रहा हूँ कि अगर आटा 25 केजी और 5 जो है वो फैमिली मेंबर हों तो उनका 1 महीने का कितना खर्चा बनता है। आटा 25 केजी का लगाया जाए तो तकरीबन 4300 रुपये बनते हैं। इसी तरह चावल लगाया जाए 10 केजी के तो वो तकरीबन 3500 का हिसाब, जो मैं आज के रेट के हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ। इसी तरह कुकिंग ऑयल जो है 5 लीटर 3250 रुपये लगा लिया जाए, दूध लगा लिया जाए 30 लीटर, इसी तरह शुगर, फिर दालें। तो ये अगर देखा जाए तो वेजिटेबल्स जो सब्जियां हैं 1 महीने में ये 5 फैमिली मेंबर ने खाने हैं, जिसमें वेजिटेबल्स आ जाएंगे, फिर मसाला जात आ जाएंगे, तो यूं अगर देखा जाए तो ये 30,800 के करीब बनते हैं। अच्छा। फिर इसमें आप हाउस रेंट शामिल कर लें 10,000,
फिर बिजली का बिल 7,000, गैस का बिल 700, पानी का बिल 800, फिर मंथली जो फ्यूल चार्जेस जो है वो लगा लिए जाएं 8,160। अगर एक दिन जो है वो पेट्रोल 1 लीटर इस्तेमाल करता है तो यूं अगर देखा जाए तो ये तकरीबन 26,660 बनते हैं। अगर इन दोनों को मिला लिया जाए तो 57,160 बनते हैं। 5 फैमिली मेंबर अगर एक महीना जो है अपना गुजारा करें, अच्छा। 25,000 मिनिमम वेजेस है, तो आप अंदाजा कर लें तकरीबन 32,160 रुपए जो है वो खसारा है उनको। ये कहां से वो लेकर आएंगे गरीब बंदा। और अभी मैंने इसमें बच्चों के स्कूल की फीसें, किताबें, अद्वियात और जो उनके जो है उनको इलाज मुआवजा और फिर दीगर अगर गोश्त और फल लेना पड़ जाए तो फिर वो भी इसमें शामिल नहीं किया। और जरूरियात जिंदगी की आप जो बात कर रहे हैं हसन, आप जो बात कर रहे हैं आवाम का, तो आपने बता दिया कि उनका गुजारा कितने में हो सकता है और उसमें आपने कहा कि अभी शब बरातें ये सब आपने काउंट नहीं किया। ये जो दूसरी तरफ हमारे बुजुर्ग हमें बताते हैं कि फाइज शारी की बातें हमें सुनने में आता है, किसी ने मर्सिडीज वापस कर दी, कोई जो है वो तनख्वाह नहीं लेता, तो वहां पर किस तरह से अखराजात पूरे हो रहे हैं? वफाकी अदारों ने जो मैंने मालूमात हासिल की है 52% जो है वो इजाफी अखराजात किए इन गुज़श्ता 8-9 महीनों में, और वो बताते कुछ हैं, हकाइक कुछ हैं। और दूसरी तरफ अगर आप देखें तो वुज़रा और दीगर कैबिनेट में 47% इजाफा हुआ। हर सेक्रेटरी के पास 4 से 5 गाड़ियां हैं। उन्होंने अगर अपने बच्चों को, अपने जानवरों को भी बाहर लेके जाना है तो वो सरकारी गाड़ी प्रोटोकॉल का इस्तेमाल करते हैं। फिर अगर देखें तो ऑफिसर्स के पास आपका ख्याल है कि एक मल्ले का घर होगा, उनके पास मैक्सिमम मिनिमम यानी आप 1 कनाल से लेके 71 कनाल की रिहाइश गाहें हैं। और पंजाब के अगर मैं आपको 2 ऑफिसर्स के माहाना अखराजात बताऊं तो आंखें खुल जाएंगी कि एक पंजाब का सीनियर ऑफिसर जो है 55 लाख रुपए में पड़ता है एक महीने का। आपने हमें जो हकाइक बता दिए ना, इससे हमारी और का। आवाम की आंखें अभी से खुल गई हैं। इसके साथ ही हम ब्रेक की जानिब बढ़े, मजीद बात करते हैं इस ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। सादर रसूल साहब, अदील बड़े साहब आपकी जानिब आएंगे। एक मिनट है आपके पास। सादर रसूल साहब, हसन की ज़बानी आपने सुन लिया, अवाम तो डिफ़ॉल्ट कर चुकी है, करती जा रही है मजीद, लेकिन हमारी जो अशराफिया है वो हमें कहीं से भी डिफ़ॉल्ट होती हुई नज़र नहीं आ रही। नहीं, देखिए हसन ने बड़ी ज़्यादती की और मैम जिन्होंने सेनेट में हमारी सेनेटर साहिबा ने तकरीर की थी उन्होंने भी बड़ी ज़्यादती की। नवाज़ शरीफ साहब के दिल में, हमें मरीम साहिबा ने बताया तो है कि बहुत ज़्यादा इस बात का एहसास है। उन्होंने, मरीम साहिबा ने बताया तो है कि बल्कि उनकी तबीयत शायद ख़राब ही इस वजह से है कि उनको हमारा एहसास बहुत ज़्यादा है। उनके दिल में इतना दुख है हमारे लिए कि इटली, स्विट्ज़रलैंड, इधर उधर घूमते फिरते उन्होंने एक लम्हा नहीं एंजॉय किया, एक दफ़ा भी 5 स्टार ट्रेन में से बाहर, खिड़की से बाहर नहीं देखा, क्योंकि दुख बहुत ज़्यादा है। आप उनको इतना अंडर एस्टिमेट ना करें, उनको बहुत ज़्यादा दुख है, बहुत ज़्यादा एहसास है। 3 ही तो शायद बंदों को है, या 3-4 को, एक नवाज़ शरीफ साहब को है, सर फ़हरिस्त, फिर मरीम साहिबा को होगा, फिर इसहाक डार साहब को है, शायद थोड़ा सा इस तरह का दुख जरदारी साहब को भी हो। हमें उनके दुख के लिए अल्लाह ताला से दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह ताला उनका दुख कम करे, और अगर हमारे से कोई मजीद खिदमत हो सकती है पाकिस्तान से उनके लिए, उनका दुख कम करने के लिए, तो बेशक हमसे थोड़ा सा टैक्स और भी ले लें, हमें से फ़र्क नहीं पड़ता। शहंशाह कॉमेडी जिस तरह जिसका जिक्र कर रहे हैं। आदिल बड़ाई साहब, आप क्या समझते हैं, किसके खर्चे बढ़ते जा रहे हैं? ये तो आपके सामने ही है। हर हुकूमत आती है, ऑस्टेरिटी कमेटी बनाती है, वो सिफारिशात देती है, और वो अच्छा वो सिफारिशात जिन्होंने बनानी होती हैं और जिन्होंने अमल दरामद करना होता है वो असल में सिफारिशात उसी तबके के खिलाफ होती हैं। इमरान खान साहब ने भी वो रिफॉर्म्स की एक कमेटी बनाई, ऑस्टेरिटी के हवाले से इकदाम किए, वो वहीं के वहीं है खर्चे भी। वो अफसरशाही उतने बड़े कनालों के घर में रह रही है, उनके बिजली के बिल, उनके प्रोटोकॉल, उनकी गाड़ियां उसी तरह चल रहे हैं। अखराजात कम करने का इनके पास ये सिर्फ सियासी दावे बयानात होते हैं। दूसरी बात ये है कि असल मसला ये नहीं है, ये तो हर दौर में बात होती है जी, कम से कम आमदनी जी बढ़ा दी जाए, गरीब का कोई नहीं सोच रहा। असल मामला है लॉन्ग टर्म प्लानिंग। इस वक्त प्लान किसी के पास नजर नहीं आ रहा। जो भी रिफॉर्म्स करने निकलता है बीच में सियासी मसलतें आ जाती हैं, लीकेजेस रोकनी होंगी, करें ना स्टील मिल को प्राइवेटाइज, शोर मच जाएगा जी, ये सासे बेचने लग पड़े हैं, ब्लीडिंग हो रही है अरबों रुपए की, वो कोई नहीं देख रहा। पीआईए के हवाले से देख लें आप,
جی۔ کہ کس طرح وہ جو کریو کی اور جو ایئر کرافٹ ریشو ہے وہ کیا صورتحال ہے دنیا میں ان ایئر لائنز سے بھی زیادہ ہے، اور اس کی پرفارمنس دیکھ لیں جو پی آئی اے کی ہے، لیکن اربوں روپے کی لیکیج ہو رہی ہے، ریلوے میں اربوں روپے کی لیکیج ہو رہی ہے. تو یہ جو لوگ ٹیکس دے رہے ہیں ان کی رقم ان لیکیجز میں جاتی جا رہی ہے، اور کاروباری شخصیات سے ٹیکس لینے کا کوئی پلان نہیں ہے. جنہیں ہر سبسڈی حکومت دینی مسئلے کا چاہیے شکار ہو حکومت جاتی انہیں ہے. نہیں دے رہی، اور کس طرح سے ہماری نوکرشاہی جو ہے وہ نظر تو نہیں آ رہی کہ کسی طرح سے بھی کوئی معاشی پریشانی انہیں ہے. جس طرح کی سبسڈیز اور جس طرح کی لگژریز وہ لوگ انجوائے کریں، دوسری طرف عوام کا کیا حال ہے وہ بھی آپ سب کے سامنے ہے. اس کے ساتھ ہی پروگرام سے اجازت دیجیے، آپ سے اگلے ہفتے ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان.